नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का फजल व करम हो आप सब पर। माँओं की दुआओं को ले लो, वालिदैन की दुआ को ले लो। इस दुनिया में वालिदैन से बड़ी कोई चीज़ नहीं है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर मेरी माँ ज़िंदा होती और मैं इशा की नमाज के लिए खड़ा होता और मेरी माँ एक दफ़ा मोहम्मद पुकारती तो मैं नमाज छोड़कर अपनी माँ के पास जाता। मेरे नबी की माँ 6 साल की उम्र में वफ़ात पा गई। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 6 साल के थे, उनके साथ उम्मे ऐमन उनके वालिद की बांदी और उनकी वालदा मदीना से तशरीफ़ ले जा रही थी कि रास्ते में मकाम अबवा के मकाम पर उनकी वालदा को हार्ट अटैक हुआ और वो वहाँ पर वफ़ात पा गई। उम्मे ऐमन ने भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया था, इस लिहाज से वो भी उनकी माँ हुई। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा वफ़ात पा चुकी थी तो देखिए 6 साल का बच्चा, वालिद का साया तो पहले ही सर से उठ चुका था, अब वालदा भी चली गई तो रो रो कर कहने लगे, ऐ माँ तू एक दफ़ा मुझे मोहम्मद तो कहकर पुकारती, मैं तेरे लिए अपनी नमाज़ों को भी छोड़। इतना रोए। उसके बाद 57 साल बाद, आज 7 दिन के बाद रोए ना, आंसू ख़त्म हो जाते हैं। अपनी माँ के लिए कोई नहीं रोता। 57 साल के बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मकाम से गुज़रे, मकाम अबवा से गुज़रे, तो वहाँ पर घुटने टेक कर इतना रोए कि घंटों तक रोते रहे। सख्त गर्मी में जैसे बारिश, तेज़ बारिश का होना। इतना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ की कब्र पर रोते रहे 57 साल गुज़रने के बाद। लिहाजा अपने वालिदैन की कदर करो। ये बच्चियाँ गौर से सुने, आजकल यही बच्चियाँ ही वालिदैन की नाफरमानी करती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क़यामत कब आएगी, तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसका इल्म तो अल्लाह को है, लेकिन अलबत्ता इसकी निशानी ये है कि जब बच्चियाँ भी वालिदैन की, माँ बाप की, माँ की नाफरमानी करेंगी तो क़यामत आ जाएगी। जब वो भी उनके आगे बोलेंगी तो क़यामत आ जाएगी। तो देखें, वालिदैन की बद्दुआ का ज़रिया ना बने, बल्कि उनकी दुआ का ज़रिया बने। अब देखिए, नमाज तो हकूक़ अल्लाह में आ जाती है, वो तो अल्लाह के हकूक़ है। अब है हकूक़ुल बाद। इस्लाम का अमल सिर्फ ये नहीं कि नमाज़ें पढ़ी जाएं, बल्कि हकूक़ुल बाद भी अदा किए जाएं और उसमें वालिदैन की फरमाबरदारी की जाए। अब मेन चीज़ है रिश्ता, निकाह। अब आजकल लड़के और लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि अपनी पसंद से शादी की जाए, बल्कि वालिदैन की खुशी जहाँ पर हो वहाँ पर करें। इससे आपकी ज़िंदगी खुशहाल गुजरेगी और आपके वालिदैन भी आपसे खुश रहेंगे। अलबत्ता आजकल औलाद की ज़्यादातर नाफरमानी की मेन वजह वालिदैन ही हैं। वो कैसे कि अगर बेटी कह रही है कि मैंने यहाँ पर रिश्ता नहीं करना, तो ये गुनाह नहीं है, ये नाफरमानी नहीं है। और अगर बेटा कह रहा है कि मैंने यहाँ रिश्ता नहीं करना, तो ये नाफरमानी भी नहीं है, ये बिल्कुल भी नाफरमानी नहीं है, क्योंकि ज़िंदगी उन्होंने गुजारनी है। आप तो अपनी ज़िंदगी गुजार चुके हैं, अब ज़िंदगी उन्होंने गुजारनी है। देखें, माँ बाप पर भी फ़र्ज़ है कि अपने बच्चों को इज़्ज़त दें। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اپنی بیٹیوں کو اتنی عزت دیتے تھے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لاتی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً اپنی جگہ سے کھڑے ہو جاتے تھے، ان کے ہاتھوں کو چومتے تھے اور ان کے لیے اپنی چادر بچھا دیتے تھے۔ اب دیکھیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے رشتہ لے کر آئے۔ ان کے آنے سے پہلے جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لا چکے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت فاطمہ کے لیے حضرت علی کو چن لیا ہے، لیکن پھر بھی جب حضرت علی آئے ان سے بولا نہیں جا رہا تھا، ہچکچا رہے تھے۔ بڑی مشکل سے انہوں نے کہا کہ میں فاطمہ کے رشتے کے لیے آیا ہوں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انشاءاللہ، بس یہ کہہ کر چپ کر گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر آئے اور اس صحابہ کرام سے کہنے لگے، باقی صحابہ کرام بھی باہر ٹھہرے تھے کیونکہ پہلے بھی صحابہ کرام رشتہ لے کر گئے تھے، تو ان سے کہنے لگے میں نے کہا نہیں تھا نبی جواب نہیں دیں گے، تو انہوں نے کہا کیا کہا ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انشاءاللہ، تو وہ کہنے لگے انشاءاللہ سے مراد نبی کی ہاں ہی ہوتی ہے۔ تو جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایسا کہا تو میرے نبی نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جو آپ کو منظور ہو۔ تو دیکھیں یہ ہوتی ہے اولاد کی فرما برداری۔ والد کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں سے پوچھے، اور اولاد کا بھی حق ہے کہ اپنے والدین کا احترام کریں، ان کی ہاں میں ہاں ملائیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اور فرمایا، سب کو جمع کر کے فرمایا کہ علی کا رشتہ فاطمہ سے ہو۔ دیکھیں کہ اولاد اگر کسی چیز میں نہیں راضی تو ان کی مانی جائے، کیونکہ زندگی اولاد نے گزارنی، اور اولاد کو بھی چاہیے کہ والدین کے نافرمان نہ بنے۔ ہاں اگر وہ نہیں مانتے تو اپنی ضد پر نہ اڑیں، بلکہ جہاں والدین کہتے ہیں وہیں پر رشتہ کریں۔ اور خصوصی طور پر والدین سے بھی گزارش ہے کہ اپنے بچوں کی خوشیوں کا خیال رکھیں۔ آج کہا جاتا ہے کہ ہم وہاں رشتہ نہیں کر سکتے، وہ فلاں قوم ہے فلاں قوم ہے، تو کیا وہ مسلمان نہیں؟ یہ دیکھیں کہ کیا وہ مسلمان نہیں یا وہ نمازیں نہیں پڑھتا؟ تو مین پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ کیا وہ اسلام پر عمل درآمد کرتا ہے، کہ کیا وہ دین پر چل رہا ہے۔ اب دیکھیں کہ ہم اگر یہ دیکھ لیں کہ یہ فلاں بندہ ہمارا نسلی ہے یا ہماری نسل کا ہے، صرف یہی چیز دیکھ لیں یا یہ دیکھ لیں کہ یہ امیر ہے، اور یہ نہ دیکھیں کہ اس میں دین نام کی کوئی چیز ہے یا نہیں، تو اس میں کیا فائدہ ہے؟ لہٰذا والدین سے بھی گزارش ہے کہ اپنے بچوں کی سنیں، اور اولاد سے بھی گزارش ہے کہ اپنے والدین کا احترام کریں۔ یہ ایسی عظیم ہستی ہے کہ ان کی نافرمانی ہمیں آگ میں دھکیل سکتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ، خدا حافظ۔